अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ वकील रहमान। अब पाकिस्तान से अफ़गान महाजरीन की बेदखली के हवाले से कुछ ताज़ा अपडेट्स के साथ खिदमत में हाज़िर हूँ। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे यूएनएचसीआर ने जो पाकिस्तान से पीओआर कार्ड होल्डर जो यहाँ से निकाले जाएंगे, उनकी एक माली मदद की जाती है। वो माली मदद तो यूएनएचसीआर ने बहुत ज़्यादा कम कर दी है। उसकी तफसील क्या है उससे भी आपको आगाह करेंगे। लेकिन उससे पहले पाकिस्तान भर में और अफ़गानिस्तान में जो अफ़गान महाजरीन यहाँ से गिरफ़्तार करके उनको डिटेंशन सेंटर में जिस तरह रखा जाता है और फिर वहाँ से स्पिन बोल्डक या तोरखम बॉर्डर से वहाँ के जो इंतज़ामात है उसके हवाले से जो हमारे पास इत्तलात है उसके मुताबिक इस वक्त पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा अगर एक्टिवली कोई इदारा कोई सूबा जिसमें सबसे ज़्यादा अफ़गानी महाजरीन के ख़िलाफ़ अगर काम हो रहा है तो वो सूबा पंजाब है। पंजाब सूबे में अफ़गान महाजरीन की गिरफ़्तारी और उनकी जो है मुंतकली के हवाले से सबसे ज़्यादा जो है वो मुतहर्रिक इदारे मुतहर्रिक नज़र आ रहे हैं। पंजाब भर में जो डिटेंशन सेंटर बनाए गए हैं वो तकरीबन 46 डिटेंशन सेंटर बनाए गए, यानी हिरासती मराकज़ 46 बनाए गए, जिसमें सिर्फ लाहौर में 5 मराकज़ हैं। इन मराकज़ में सबसे पहले अफ़गान महाजरीन को गिरफ़्तार करके यहाँ मुंतकिल किया जाता है और इसके बाद अगले मरहले में इनको जो है वो तोरखम बॉर्डर के ज़रिए से अफ़गानिस्तान मुंतकिल किया जाता है। इसी तरह जो है वो दूसरे नंबर पर सिंध सूबे में जो है ख़ास तौर पे कराची में यहाँ जो है पुलिस बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक है, वो जो है गिरफ़्तारियाँ भी की जा रही है। कुछ दिनों पहले तक वो घरों में जो है छापे नहीं मार रहे थे, सिर्फ़ रास्ते से अगर कोई महाजरीन अगर काम पे जा रहे थे या कहीं अगर वो उनको नज़र आते थे तो वो उनको हिरासत में लेकर जो है वो उनको गिरफ़्तार करके लेके जा रहे थे। लेकिन अब जो है पिछले कुछ दिनों से सिंध पुलिस में तेज़ी आ रही है उनकी कार्रवाइयों में, और अब बाकायदा घरों में जो है जाकर जो है वो उनके इस तरह जो एसीसी कार्ड होल्डर है उनको गिरफ़्तार करके वो जो सुल्तानाबाद में डिटेंशन सेंटर है वहाँ मुंतकिल कर रहे हैं। और इत्तलात ये है कि एक और डिटेंशन सेंटर भी जो है वो बैकअप के तौर पर बनाए जा रहे हैं, जो शायद जीसीटी कॉलेज हो, क्योंकि बलूचिस्तान में जो है वो आए रोज़ वहाँ के रास्ते बंद होते हैं और बॉर्डर तक उन तक पहुँचाना जो है मुश्किल होता है। तो अगर किसी वजह से महाजरीन की तादाद बढ़ती है और ज़्यादा दिनों के लिए उनको रखना पड़े, तो उसके लिए सुल्तानाबाद के साथ एक बैकअप के तौर पर जीसीटी कॉलेज को भी उस पर भी गौर किया जा रहा है कि उसको भी डिटेंशन सेंटर बनाया जाए। खैबर पुख्तूनख्वा में जो है वो बहुत ज़्यादा पुलिस जो है वो इतना एक्टिवली जो है वो महाजरीन के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ नहीं कर रहे हैं। इसी तरह बलूचिस्तान में भी कुछ जगहों पर जो है वो उनके ख़िलाफ़ तो ख़ास तौर पे क्वेटा और कुछ शहरों में तो जो है कार्रवाई हो रही है, लेकिन बहुत सारी जगहों में अब भी जो है बलूचिस्तान में भी जो है उस तरह नज़र नहीं आ रहे हैं। लेकिन ओवरऑल पाकिस्तान में हर गुज़रते दिन के साथ महाजरीन के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ तेज़ होती जा रही है, जिसका आप अंदाज़ा इससे लगा सकते हैं कि जो 11 अप्रैल को जो है एक दिन का हमारे पास एक डेटा आया अफ़गानिस्तान बॉर्डर से जो अफ़गानिस्तान मुंतकिल होने वाले महाजरीन का जो डेटा है वो सिर्फ एक दिन में 1000 फैमिलियाँ जो है वो पाकिस्तान से पाकिस्तान और ईरान दोनों से एक दिन में वहाँ शिफ्ट हुए हैं, जिसमें ज़्यादातर जो है 90% वो पाकिस्तान से गए हैं। 1000 फैमिलियाँ सिर्फ एक दिन में गई हैं, और जिसमें जो है अगर फैमिलियों की तादाद लगाए जाए तो वो हज़ारों में पहुँचते हैं। जिसमें सिर्फ जो है वो तोरखम से तकरीबन 850 ख़ानदान गए, जिसकी तादाद वो 5000 बनती है। इसी तरह स्पिन बोल्डक से भी कोई 288 ख़ानदान जो है वो एक दिन में जो है उन्होंने बॉर्डर क्रॉस किया। तो ओवरऑल जो है वो इसमें तेज़ी आ रही है, एक-एक दिन में जो है हज़ार-हज़ार फैमिलियों का की जो है वो शिफ्टिंग अफ़गानिस्तान, ये एक बहुत बड़ा मसला है। और हमारे पास जो वहाँ से अफ़गानिस्तान से इत्तलात मिल रही है, इमारत-ए-इस्लामी की तरफ से जो है वो उम्री कैंप जो बनाए गए हैं तोरखम बॉर्डर के पास, उसमें जो है ख़ैमा बस्ती बनाई गई है, मेडिकल कैंप बनाए गए हैं, तिब्बी मराकज़ बनाए गए हैं, उनको मोबाइल सिम भी दिए जा रहे हैं। और जिनके घर अगर अफ़गानिस्तान में तो उनको अपने घरों तक जो है उसको ट्रांसपोर्टेशन भी दे रहे हैं। लेकिन जिनके अपने घर वहाँ नहीं है तो उनको जो है वो ख़ैमा बस्तियों में रखे हुए हैं, और बताया जा रहा है कि आगे जाकर जो है वो लॉन्ग टर्म में उनके लिए कोई हाउसिंग स्कीमें भी मुतारिफ़ की जाएगी। लेकिन ये हाउसिंग स्कीमें इतने लाखों लोगों के लिए ये बहुत एक मुश्किल काम नज़र आ रहा है।
کیونکہ یہ کچھ لوگوں کے لیے تو ہو سکتا ہے، لیکن جب اتنے لاکھوں لوگ جب جائیں گے تو ان کو بسانا، ان کے جو ہے رہائش اور ان کی جو ہے راشن کھانے پینے کا، یہ بہت بڑا انتظام ہے جو افغانستان کسی طور پر جو ہے افغانستان کی جو امارت اسلامی حکومت ہے وہ نہیں کر سکتی۔ اور اس کے خاص طور پہ جو ہے اس کے لیے جو ہے جو ہمارے پاس اطلاعات ہے کہ امارت اسلامی جو ہے مختلف ممالک، خاص طور پہ چین سے بھی جو ہے انہوں نے درخواست کی ہے کہ مہاجرین کی آبادکاری میں جو ہے ان کے ساتھ تعاون کیا جائے، اور اس طرح کی ہاؤسنگ سوسائٹیاں یا اس میں وہ فراہم کی جائے۔ اسی طرح جو لوگوں کو جو ہے وہاں سے اپنے اپنے علاقوں میں، جیسے اگر مختلف علاقوں کے رہنے والے ان کو جو ہے وہاں جیسے غزنی ہے، لوگر ہے، خوست ہے، پکتیکا ہے، پکتیا ہے، یا تخار ہے، بلخ ہے، جوزجان ہے، یہ وہ علاقے جہاں پر جو ہے کابل کے بعد، تورخم کے بعد وہاں جو ہے ان کو منتقل کیا جاتا ہے۔ جن کے وہاں پر گھر ہے تو وہاں تو صرف ٹرانسپورٹیشن کی حد تک ان کے اخراجات ہیں، اور ایک آدھ دن جو ہے ان کے کھانے پینے کے، لیکن جن کے اپنے گھر نہیں ہے تو ان کو مستقل، اور جن کے پاس روزگار نہیں ہے اس کے لیے کروڑوں اربوں ڈالر چاہیے، جو ظاہر ہے کہ افغان حکومت کے پاس نہیں ہے، اگرچہ ان کے اعلانات، اور وہ تو جو ہے اپنے آپ کو کمزور نہیں دکھانا چاہتے ہیں، ان کے خیر مقدمی جو ہے انہوں نے بینر لگائے ہوئے ہیں، وہ تو بتا رہے ہیں کہ ہم تیار ہیں اپنے بھائیوں کے لیے، ان کی آبادکاری کے لیے، اور وہ ان کو ویلکم کر رہے ہیں۔ لیکن جو حقیقت ہے وہ حقیقت یہ ہے کہ اتنے لوگوں کا جو ہے کھانا پینا، ان کو بسانا اور ان کے روزگار کا انتظام، یہ امارت اسلامی کے لیے بہت مشکل ہے، جس میں دنیا کا جو ہے تعاون ان کو ہر صورت درکار ہوگا۔ اسی دوران جو ہے ایک بہت بری خبر جو ہے UNHCR کی طرف سے سامنے آ رہی ہے۔ UNHCR جو ہے بنیادی طور پر اقوام متحدہ کا وہ ادارہ ہے جو مہاجرین کی آبادکاری اور ان کی جو ہے وہ مالی مدد کے لیے بنایا گیا ہے۔ اور پہلی پالیسی یہ تھی کہ یہ ادارہ یا جو مہاجرین ہے POR کارڈ ہولڈر، ان کو واپس اپنے ملک جانے کے لیے فی کس جو ہے یہ $370 جو ہے ایک بندے کو یہ ادارہ دیتا تھا۔ لیکن اگر فرض کرے ایک بندہ ہے تو اس کو $370 دیتے تھے۔ اگر ایک فیملی میں 10 بندے ہیں تو اس حساب سے اگر 370 کے حساب سے دیکھیں تو یہ اچھی خاصی رقم بن جاتی تھی، کہ مطلب آپ یہاں سے جا کر وہاں کوئی اپنے لیے زمین خرید سکتے ہیں، کوئی گھر خرید سکتے تھے، کوئی کرائے پہ گھر لے کر کچھ مہینے جو ہے وہ آپ اپنے گھر میں سکون سے بیٹھ کر نئے روزگار کی کوئی پلاننگ کر سکتے تھے، کوئی روزگار شروع کر سکتے تھے۔ لیکن اب UNHCR نے جو ہے یہ رقم بہت کم کر دی ہے۔ $370 کی جگہ پر اب وہ ایک بندے کو صرف $20 دے رہے ہیں۔ یعنی $20 کا مطلب ہے 5,580، 5,000-6,000 روپے وہ ایک بندے کو دے رہے ہیں، کہ جس سے ایک دن کا گزارا بھی نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح جو ہے وہ پہلے پوری فیملی کو جو ہے $140 دے رہے ہیں۔ $140 سے بھی کوئی 40,000 روپے بنتے ہیں، تو 40,000 میں آپ پوری فیملی، اس کی ٹرانسپورٹیشن، وہاں رہنا، روزگار، اور اس دوران وہ جو ہے یہ بہت مشکل ہے۔ یہ 370 میں بھی افغان مہاجرین سے ہماری بات ہوئی تھی، ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ 370 بھی بہت کم ہے، یہ کم از کم $1,000 ہونا چاہیے، تاکہ آپ ایک نئی زندگی شروع کرتے ہیں، رہائش کا، کھانے پینے کا، پھر نئے روزگار اور صحت کے لیے آپ کو جو ہے وہ کم از کم $1,000 چاہیے۔ تو UNHCR نے بجائے اس کے کہ وہ $370 کی اس رقم کو بڑھاتے، انہوں نے جو ہے اس کو کم کر دیا، بہت ہی کم کر دیا، جس کو وہ پینٹ کہتے ہیں، کہ مطلب $20 کچھ بھی نہیں ہے، جس سے ایک دن کا گزارا نہیں چلتا۔ یہ UNHCR نے یہ ایک پالیسی متعارف کی ہے، جس کی وجہ سے یہ پورے افغان مہاجرین جو یہاں پاکستان سے جو ہے جا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ سب سے پہلا جو ان کو دھچکا لگا ہے وہ پاکستانی حکومت کی طرف سے، کہ جب فیصلہ کیا گیا کہ آپ پاکستان چھوڑ کے افغانستان واپس چلے جائیں، ان کی بسی بسائی زندگی، روزگار اور ہر چیز کو جو ہے انہوں نے لپیٹ کر جو ہے وہ افغانستان جانے کا ایک مشکل فیصلہ تھا، ایک بڑا ان کو ایک دھچکا لگا۔ اور اس سے بڑھ کر اب یہ جو UNHCR نے ان کے ساتھ کیا ہے، تو اس سے جو ہے ان کو بہت زیادہ جو ہے وہ دکھ میں، بہت زیادہ صدمے میں، اور وہ یہ توقع نہیں کر رہے تھے کہ ان کو جو ہے ایک تو نکالا جائے گا، اور پھر UNHCR جو ہے کی طرف سے بھی مدد نہیں فراہم کی جائے گی، اور وہ بالکل خالی ہاتھ جائیں گے بھی تو وہاں پر خالی ہاتھ جائیں گے۔ اور افغان حکومت امارت اسلامی کی طرف سے کہا جا رہا ہے، لیکن جیسے میں نے شروع میں کہا تھا، وہ یہ چیزیں جو ہے
ان کے لیے بہت مشکل ہے دنیا کو، اور جتنے ممالک ہیں، پڑوسی ممالک ہیں، دنیا کو، اقوام متحدہ کو، وہ اس افغان مہاجرین کی واپس آباد کاری میں مدد کرنی پڑے گی، نہیں تو بہت بڑے انسانی المیہ جنم لے سکتے ہیں۔ بہت بڑی پہلے ہی وہاں غربت ہے، روزگار کے مواقع نہیں ہے، اتنی بڑی آبادی کے جو ہے وہاں پر دوبارہ اپنے علاقوں میں جانے سے وہاں کے پہلے کے لوگ ہیں ان کی بھی حالت زندگی خراب ہوگی، اور ان کی بھی اپنی حالت جو ہے مزید ابتر ہو سکتی ہے۔ تو اس پر جو ہے پوری دنیا کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔